हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करने वाले हैं। एक वीडियो है दज्जाल के बारे में, इमेज ऑफ दज्जाल करके कुछ है ये, और जो इसका टाइटल है वो है 3000 ईयर ओल्ड मिस्ट्री टैबलेट फाउंड विथ इमेज ऑफ दज्जाल। ये टाइटल है, मतलब 3000 पुरानी एक टैबलेट है, मिस्ट्री इमेज उसके अंदर। टैबलेट ये इस तरीके से होगी, 3000 साल पहले टैबलेट का कोई मतलब मान्यता है नहीं, मतलब क्या ही, मतलब कोई वो नहीं है, सवाल ही पैदा नहीं होता 3000 साल पहले टैबलेट होगा। टैबलेट आज के टाइम में आता है। टैबलेट उसको इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि वो टैबलेट के शेप में है और उसके अंदर एक इमेज है, बनी हुई है बाकायदा इमेज, जैसी पत्थर पे तराशी जाती है उस तरह से इमेज है। और इसको दावा किया जा रहा है दज्जाल की है। दज्जाल आई थिंक क़यामत के टाइम पे, जो इस्लाम में मान्य है कि क़यामत के टाइम पे दज्जाल आज़ाद होगा, तो वो चीज़ें हैं। बाकी 3000 साल पुरानी है, लेकिन टैबलेट के शेप में उस पर इमेज बनी हुई है बाकायदा। तो उस इमेज का क्या राज है और वो क्या है, इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे। और हंसी टीवी के वीडियो है, आप लोग अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके बताना हमें कैसी लगी वीडियो, और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, आप लोग कंप्लीट वीडियो देखिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। हंसी टीवी, वाओ। उर्दन मुल्क के आर्कियोलॉजिस्ट यानी माहिर आसार कदीमा अहमद अब्दुल करीम जोहरी ने 2006 के अंदर अरब यूनियन आर्कियोलॉजिस्ट की एक तकरीब के दौरान पत्थर का एक टैबलेट पेश किया, जिसकी कार्बन डेटिंग से पता चला कि ये 3000 साल पुराना है, यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर का। मगर इस पर दज्जाल की तस्वीर वाज़े तौर पर देखी जा सकती है। अहमद अब्दुल करीम इतना बड़ा दावा कैसे कर रहे हैं, इसके बारे में जानने के लिए सबसे पहले इनकी रिसर्च को समझना होगा, जो कि वाकई में हैरान कर देने वाली है और दज्जाल से मुतल्लिक इस्लामी रिवायात और हदीस पर मुश्तमिल है, जो कि वाकई आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। अहमद अब्दुल करीम को ये टैबलेट सऊदी अरेबिया के हज़ारों साल पुराने वीरान हिस्से के खंडरात से मिला है, जहाँ पर कभी यहूदी आबादी मौजूद थी। और इस टैबलेट की लंबाई 45 सेंटीमीटर, चौड़ाई 30 सेंटीमीटर और ये 10 सेंटीमीटर मोटा है। लेकिन इसकी सबसे ख़ास बात यह है कि इसे आप सिर्फ एक एंगल से नहीं बल्कि 4 एंगल से देख सकते हैं, और हर एक एंगल से ये मुख्तलिफ़ चीज़ों को दिखाता है। और ये बात ख़ास इसलिए भी है कि इससे पहले आर्कियोलॉजिस्ट को कभी भी कोई ऐसी चीज़ नहीं मिली जिसे इस तरह से डिज़ाइन किया गया हो कि अगर आप इसकी डायरेक्शन को चेंज करें तो ये अलग ही कहानी को बयान करे। अगर इस टैबलेट की पहली डायरेक्शन या इसकी पोजीशन की बात करें तो इसके अंदर एक बुजुर्ग शख्स की तस्वीर हमें नज़र आती है, जिसके बारे में अहमद अब्दुल करीम का कहना है कि यह मूसा अलैहिस्सलाम की तस्वीर है, जिसे मुमकिन है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में बनाया गया हो, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि अल्लाह ने जिनों को उनके ताबे कर दिया था और वह सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म पर बड़ी बड़ी तामीरात किया करते। शायद ये नक्श भी इन्हीं के कहने पर जिन्नात ने तैयार किया होगा, क्योंकि अगर इसका जायज़ा लें तो ये इंतहाई सख्त पत्थर पर बना गया है, जबकि इस वक्त ना तो कोई इस तरह की टेक्नोलॉजी मौजूद थी और ना ही कोई ऐसी पावरफुल मशीन जो ऐसा कर सके। इस बुजुर्ग के चेहरे को देखकर महसूस होता है कि वो बहुत ही सख्त मिजाज के हैं और इनके नीचे इनकी घनी दाढ़ी भी देखी जा सकती है। और मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में हम सभी लोग जानते हैं कि वो बहुत ही जलाल और गुस्सा के मालिक थे, इसलिए इनसे एक बार हादसाती तौर पर एक मिस्री से लड़ाई के दौरान अनजाने में उसका कत्ल भी हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम भारी जिसामत के मालिक मगर सख्त चेहरे के मालिक थे, यानी इनके अंदर मोटापा बिल्कुल नहीं था, ना ही चेहरे पर और ना ही जिसामत पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हदीस मुबारका के अंदर फरमाया कि जब मैंने सफ़र मेराज पर मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात की तो मैंने देखा कि वो बहुत ही सख्त जिसामत के मालिक थे, यानी इनमें मोटापा नहीं था। इसका मतलब ये है कि वो भारी जिस्म होने के साथ साथ काफ़ी सख्त जिसामत के मालिक थे, जैसे कोई मजदूर या कोई सख्त किस्म के काम करने वाले मजदूर का जिस्म होता है। इस शख्स के चेहरे पर कुछ लिखा भी है जो कि इनकी कदीम ज़बान के अंदर है, जिसका मतलब है कि ये शख्स एक आलिम है मगर इसकी ज़बान के अंदर लुकनत है। और बिल्कुल यही निशानी मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर भी मौजूद थी, क्योंकि कुरान करीम की सूरह ताहा के अंदर बयान होता है कि वो अल्लाह ताला से दुआ किया करते थे कि ए अल्लाह, मेरे सीने को खोल दे और इस लुकनत को मुझसे दूर फरमा। और इसके बाद इनके चेहरे के निचली तरफ एक बछड़े का सर मौजूद है। और आप सभी लोग जानते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम और इनकी कौम का बछड़े से क्या ताल्लुक़ है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए तो इनकी कौम ने एक सोने के बछड़े को खुदा बनाकर पूजना शुरू कर दिया। और एक बार जब बनी इसराइल कबीले का एक शख्स कत्ल हुआ तो इसी बच्चिया को कुर्बान करने का हुक्म हुआ, ताकि कातिल का पता ये खुद मकतूल उठकर या मुर्दा शख्स उठकर बता दे जब इस बच्चिया की एक पूंछ को इसके जिस्म पर मारा जाए। और ये तमाम निशानियां मिलकर इस तस्वीर को मूसा अलैहिस्सलाम की तस्वीर साबित करती हैं। इसके बाद अगर इस टैबलेट के रुख को थोड़ा सा बदलें, यानी तकरीबन 180 डिग्री पर, तो हम इसका दूसरा रुख देखते हैं, जो कि काफ़ी हैरान कर देने वाला है, क्योंकि इस एक एंगल पर हमें तकरीबन 4 तस्वीरें देखने को मिलती हैं।
ایک تصویر ایک ایسے شخص کی دیکھنے کو ملتی ہے جس کا صرف آدھا سر موجود ہے، یعنی سر کا رائٹ حصہ۔ اس شخص کی صرف ایک آنکھ ہے، ناک، سر، منہ اور داڑھی کے بال ہیں۔ اور احمد عبد الکریم کے مطابق یہ دجال کی تصویر ہے جس کا تصور دنیا کے پہلے انسان سے لے کر نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو اس فتنے سے خبردار کر کے دیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کیونکہ دنیا میں کوئی نبی نہیں آنا تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھول کھول کر امت کو اس کی نشانیاں بیان فرما دی تاکہ اگر وہ وقت آئے تو میری امت اس کو پہچان لے اس کی بیان کردہ ہر ایک نشانی کو دیکھ کر۔ ان تمام نشانیوں میں سے ایک نشانی ایسی ہے جو کہ صرف اور صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو بیان کی گئی، اس سے پہلے کہ کسی بھی پیغمبر نے اس نشانی کو بیان نہیں کیا، اور وہ نشانی یہ ہے کہ دجال ایک آنکھ سے کانا ہوگا۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یاد رکھو کہ تمہارا رب بالکل کانا نہیں ہے، یعنی اگر اس طرح کی خصوصیات رکھنے والا کوئی شخص خدائی کا دعویٰ کرے تو یاد رکھو کہ کانا شخص تمہارا خدا نہیں ہو سکتا۔ دجال کی سیدھی آنکھ کانی ہوگی اور انگور کی طرح باہر نکلی ہوگی جس پر سفید چمڑی ہوگی، اس کے سر کے بال ایسے سخت ہوں گے جیسے جھاڑیاں، اور گردن موٹی ہوگی۔ اس ٹیبلٹ میں موجود تصویر کے اندر ہم ایک کانی آنکھ والے شخص کو اور اس کے سر پر سخت بالوں کو دیکھ سکتے ہیں، جبکہ اس کے چہرے کی چوڑائی کو دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ اس کی گردن کافی موٹی ہے۔ اس کے لیفٹ سائڈ پر ایک کانا بندر موجود ہے جو کہ بنی اسرائیل کے ان 70,000 یہودیوں کی طرف اشارہ ہے جو کہ اللہ کے حکم کی نافرمانی کر کے بندر اور خنزیر بن گئے، کیونکہ اسی بندر کے ساتھ ایک سور یعنی پگ کی تصویر بھی یہاں پر موجود ہے جسے ایک ناپاک جانور تصور کیا جاتا ہے، اور اس کا گوشت تمام ابراہیمک ریلیجن یعنی مسلمان، عیسائی اور یہودیوں کے اندر حرام ہے۔ لہٰذا یہ دونوں جانور اسی جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ شیطان نے کیسے اللہ کی لاڈلی امت بنی اسرائیل کے اندر اتنے بڑے گروہ کو گمراہ کیا، اور وہ انبیاء کرام کی اولاد سے ہونے کے باوجود بھی گمراہ ہو گئے، اور بالکل اسی طرح سے اس کا آخری وار دنیا پر دجال پورا کرے گا، پوری انسانیت کو گمراہ کر کے اور انہیں کفر میں مبتلا کر کے، جیسا کہ وہ پہلے بھی کر چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے سر پر ایک بچھو بھی موجود ہے، اور آپ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ بچھو کو خواب کے اندر دیکھنے کا مطلب ہوتا ہے کہ دشمن کا حملہ یا اسے دیکھنا دشمن کی علامت ہے، جو یہ بتا رہا ہے کہ دجال انسانیت کا سب سے بڑا دشمن ہے، اور یہ بات اس کے ماتھے پر بھی موجود ہوگی، اور اس کے ماتھے پر واضح طور پر کاف فے رے کے الفاظ لکھے ہوں گے، یعنی کافر، مگر صرف کامل ایمان والے لوگ اسے پہچان کر ان الفاظ کو پڑھ پائیں گے۔ اس کے بعد فرعون مصر جس نے خدائی کا دعویٰ کیا، اس کے دور کے اندر جو لوگ ٹوپی شاہی طور پر پہنا کرتے تھے وہ بھی اس کے سر پر موجود ہے، اور اس کے چہرے پر جو تحریر لکھی ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ بہت ہی برے نسب کا آدمی ہے اور شیطانی طبیعت کا مالک ہے، اس کی حقیقت کا کسی کو نہیں پتا۔ اور انہی تمام خصوصیات کو مد نظر رکھ کر احمد عبد الکریم کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ دجال کی تصویر ہے جو بالکل اسلامی روایت سے میل کھاتی ہے۔ اب اس ٹیبلٹ کی تیسری پوزیشن کی طرف بڑھیں تو اسے دیکھ کر ایسا لگتا ہے جیسے یہ شیطان کا سر ہے جسے کرسی پر بٹھایا گیا ہے۔ ذرا سا غور کریں تو اس کے چہرے کے نقش بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طلوع آفتاب یعنی سورج کے طلوع ہوتے وقت نماز پڑھنے سے منع کیا، کیونکہ اس وقت سورج شیطان کے سینگوں کے درمیان سے طلوع ہوتا ہے، جس کا مطلب کہ اس وقت کی عبادت دراصل شیطان کی عبادت ہوتی ہے، یعنی شیطانوں کے سینگ بھی موجود ہوتے ہیں۔ اور یہ تصویر بتاتی ہے کہ دجال کے آنے کے بعد شیطان کو دنیا پر حکمرانی مل جائے گی، اور زیادہ تر لوگوں کو اپنے دھوکے کے ذریعے گمراہ کرنے کے بعد یہ دجال ان پر عارضی طور پر حکومت بھی کرے گا۔ اس کے بعد اس کی چوتھی پوزیشن پر چلیں تو ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ یہ ایک شخص کی تصویر ہے جو کہ ننگے بدن عورتوں کے سامنے موجود ہے، اور احمد عبد الکریم کے مطابق یہ بھی موسیٰ علیہ السلام کی علامتی تصویر ہے، کیونکہ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے کہ جس کے اندر بتایا گیا ہے کہ بنی اسرائیل کے مرد اور عورتیں، یعنی عورتیں عورتوں کی جگہ پر اکٹھے ہو کر اور مرد مردوں کے ساتھ اکٹھے ہو کر ایک ساتھ نہانے کو عیب نہیں سمجھتے تھے، مگر موسیٰ علیہ السلام بہت ہی حیا والے تھے اور وہ ہمیشہ کپڑے اتار کر اکیلے نہانے کے لیے جاتے، اسی لیے یہودیوں میں مشہور ہو گیا تھا کہ شاید ان کو جسمانی طور پر کوئی بیماری ہے یا ان کے جسم پر کوئی بیماری کے نشان ہے، اسی لیے یہ چھپ کر باقی لوگوں سے ہمیشہ الگ ہی نہایا کرتے ہیں۔ ایک بار موسیٰ علیہ السلام جب نہانے کے لیے پانی میں گئے اور ایک پتھر پر اپنے کپڑے رکھے تو وہ پتھر چلنے لگا، آپ جب اس کے پیچھے بھاگے تو اچانک سے آپ کا سامنا ایک ساتھ نہاتے ہوئے کچھ لوگوں سے ہو گیا، اور تمام یہودیوں کو اس دن پتہ چلا کہ موسیٰ علیہ السلام کو نہ کوئی جسمانی عیب ہے اور نہ کوئی بیماری، بلکہ وہ تو انتہائی حسین و جمیل جوان ہیں۔ احمد عبد الکریم کے مطابق موسیٰ علیہ السلام اور دجال کی تصویر کا ایک ساتھ موجود ہونا اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں سب سے قریبی جو رسول گزرے وہ دراصل موسیٰ علیہ السلام ہی تھے، جن پر آسمانی کتاب تورات اتری، اور انہوں نے اپنی اسی قوم کو اسی تورات میں سے ایک اصل مسیح اور ایک جھوٹے مسیح یعنی دجال کی آمد کے متعلق آگاہ کیا،
मगर बाद में यहूदियों ने इसका उल्ट करके ईसा अलैहिस्सलाम को दज्जाल समझा, उन्हें सूली पर लटकाने की कोशिश की, मगर अल्लाह ने इन्हें ज़िंदा आसमानों पर उठा लिया और ये लोग अब तक असल मसीह का इंतज़ार कर रहे हैं, जो कि दरअसल इनका झूठा मसीहा दज्जाल होगा। अहमद अब्दुल करीम की बहुत सी बातों और रिसर्च पर एतराज़ की गुंजाइश ज़रूर मौजूद है, मगर इनकी बातें वाकई में इंसान को सोचने पर ज़रूर मजबूर करती हैं और ये साबित करती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच ही फरमाया था कि दज्जाल जैसा बदतरीन फितना इससे पहले रुए ज़मीन पर नहीं आया और हर एक उम्मत के नबी ने अपनी अपनी कौम को इस फितने से डराया भी था। अल्लाह ताला हमें इस फितने से बचने की और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। वाओ, वीडियो ठीक है, मतलब 3000 साल। देखो टैबलेट का इससे कोई लेना देना है नहीं, बट टैबलेट उसे इसलिए कहा गया है क्योंकि टैबलेट के थोड़ा सा साइज़ में है और उस पर इमेज बनी हुई है और टैबलेट के बिल्कुल एक्यूरेट जैसे टैबलेट है, इस तरीके से है वो। बाकी वीडियो बहुत अच्छी है और इसके अंदर काफ़ी हद तक दज्जाल के बारे में और हज़रत नबी के बारे में बात की गई है और इस पिक्चर को जोड़ा गया है दोनों से, मतलब दज्जाल की भी है, बंदर के बारे में बताया गया है, सूअर के बारे में बताया गया है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट है एंड बहुत सारी चीज़ें बताई गई है। वीडियो काफ़ी अच्छी है, आप लोग देख सकते हो। कैसी लगी आपको बताइए, प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर भी कर सकते हो और चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलता है आपसे इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड टेक केयर।